अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वज़रबल्लाहु मसलन रजुलैनि अहदुहुमा अबकुम ला यक़दिरु अला शैइन वहुवा कुल्लु अला मौलाहु ऐनमा युवज्जिहु ला याति बिखैर हल यस्तवी हुआ वमन यामुरु बिल अद्ल वहुवा अला सिरातिन मुस्तकीम। और अल्लाह ताला ने दो आदमियों की मिसाल बयान की। उनमें से एक गूंगा है जो किसी चीज़ पर कुदरत नहीं रखता और अपने आका पर बोझ है। वो जहाँ भी उसे भेजता है वो कोई भलाई नहीं लाता। क्या बराबर है वो और जो इंसाफ का हुक्म देता है और सीधे रास्ते पर है। सूरत नहल आया 76। वज़रबल्लाहु मसलन रजुलैनि, और अल्लाह ताला ने दो आदमियों की मिसाल बयान की जिनके बारे में इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कौल ये है कि ये काफिर और मोमिन की मिसाल है। अहदुहुमा अबकमु, उनमें से एक गूंगा है। गूंगा होने की वजह ये नहीं कि वो नहीं सुन सकता। ला यक़दिरु अला शैइन, जो किसी चीज़ पर कुदरत नहीं रखता, जो किसी काम पर इख्तियार नहीं रखता। ना वो किसी की बात सुन सकता है, जवाब दे सके, ना किसी से कुछ कह सकता है कि कुछ करवा दे। वो कुछ करने की कुदरत नहीं रखता। वहुवा कुल्लु अला मौलाहु, और अपने आका पर बोझ है। वो अपने काम करने की ताकत नहीं रखता बल्कि अपने मालिक की खिदमत करने से भी कासिर है। इसी तरह वो अपने मालिक पर बोझ है। ऐनमा युवज्जिहु ला याति बिखैर, वो जहाँ भी उसे भेजता है वो कोई भलाई नहीं लाता, क्योंकि उसे जो कुछ कहा जाता है वो समझ नहीं सकता और अपना माफी ज़मीर बयान नहीं कर सकता। ना वो बात समझ सकता है और ना उसकी बात समझी जा सकती है, इसलिए वो कोई भलाई करने पर कुदरत नहीं रखता। हल यस्तवी हुआ, क्या बराबर है वो? यकीनन दो लोग बराबर नहीं हो सकते। एक वो जो इंसानियत के साथ हुक्म करता है और उसके काम दुरुस्त हैं, और दूसरा जो मालिक पर भी बोझ है। तो क्या बेनफ़ा और कामिल नफ़ामंद बराबर हो सकते हैं? इसी तरह अल्लाह ताला के सिवा जिनकी इबादत की जाती है न वो सुन सकते हैं न मसाले पर इख्तियार रखते हैं। अगर अल्लाह ताला उनके लिए इंतज़ाम ना करे, अल्लाह ताला ने उसके ज़रिए शुरका के बेहकीकत होने को साबित किया है। गूंगे गुलाम के ज़रिए समझाया गया है कि जो कुछ कहने की कुदरत नहीं रखता वो मालिक पर भी बोझ है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के बराबर कैसे हो सकता है, जो कि कादिर है और अलीम है, जो मारूफ का हुक्म देता है और मुनकर से रोकता है। वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्द वमा अम्रुस्साअति इल्ला कलम्हिल बसर औ हुवा अक़रब इन्नल्लाहा अला कुल्लि शैइन क़दीर। और आसमानों और ज़मीन का गैब अल्लाह ताला ही के लिए है, और क़यामत का मामला पलक झपकने जैसा है या वो उससे भी ज़्यादा करीब है। यकीनन अल्लाह ताला हर चीज़ पर पूरी कुदरत रखने वाला है। सूरत नहल आया 77। वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्ज़, और आसमानों और ज़मीन का गैब अल्लाह ताला ही के लिए है। यानी अल्लाह तबारक व तआला आसमानों और ज़मीन का गैब का इल्म रखने का मुनफरिद और यकता है। बस छुपी हुई बातिन की बातें इसरार नेहा अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जानता। गैब अल्लाह ताला का वो निज़ाम है जो ज़ाहिर नज़र आने वाली दुनिया के पीछे छुपा हुआ है। गैबी निज़ाम की हकीकत ये है, गैबी निज़ाम मौजूद है, अल्लाह ताला ने कायम किया है। इंसान गैबी निज़ाम को नहीं देख सकता। अल्लाह ताला के लिए कुछ भी गैब नहीं। आसमान और ज़मीन में गैबी चीज़ें बेशुमार हैं, इन्हीं में क़यामत का इल्म भी है। वमा अम्रुस्साअति, और क़यामत का मामला यानी क़यामत भी अल्लाह के गैब में से है। इस घड़ी का इल्म भी उसी के सिवा किसी को नहीं। कोई नहीं जानता कि क़यामत कब खड़ी होगी। इल्ला कलम्हिल बसरी औ हुवा अक़रब, पलक झपकने जैसा है या वो इससे भी ज़्यादा करीब है। यानी क़यामत वाक़े होने में आँख झपकने जितना भी वक्त नहीं लगेगा, जैसा कि रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया
اور ہمارا حکم ایک ہی بار پلک جھپکنے کی طرح ہوتا ہے۔ سورۃ القمر آیا 50۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 2 آدمی کپڑا بچھائے سودا بازی کر رہے ہوں گے اور ابھی وہ اس سودا بازی اور کپڑا لینے سے فارغ، کپڑا لپیٹنے سے فارغ نہ ہوں گے کہ قیامت آ جائے گی۔ اور ایک آدمی اونٹنی کا دودھ لے کر جا رہا ہوگا اور ابھی اسے پینے بھی نہ پائے گا کہ قیامت آ جائے گی۔ اور ایک آدمی اپنا حوض لیت پوت رہا ہوگا لیکن وہ بھی نہ اس میں پانی بھرا جائے گا اور نہ پیا جائے گا کہ قیامت آ جائے گی۔ اور ایک آدمی کھانے کا نوالا اپنے منہ کی طرف اٹھائے گا اور ابھی اس نے منہ میں ڈالا بھی نہ ہوگا کہ قیامت آ جائے گی۔ جب قیامت آئے گی تو مہلت کا وقت ختم ہو جائے گا اور لوگ اپنی قبروں سے اٹھ کر حشر کے میدان کی طرف بھاگ کھڑے ہوں گے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر پوری قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کے سامنے جو ہر چیز کو شامل ہے، مردوں کو زندہ کرنا کوئی انوکھی بات نہیں۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون۔ اور اللہ تعالیٰ نے تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے تمہیں نکالا کہ تم کچھ بھی جانتے نہ تھے، اور اس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنائے تاکہ تم شکر ادا کرو۔ سورۃ النحل آیا 78۔ واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم، اور اللہ تعالیٰ نے تمہاری ماؤں کے پیٹوں سے تمہیں نکالا۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں احسان عظیم یاد دلایا ہے کہ اس نے تمہیں ماؤں کے پیٹوں سے پیدا کیا۔ لا تعلمون شیئا، کہ تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے، کہ تم کسی چیز پر قدرت نہیں رکھتے تھے اور نہ کچھ جانتے تھے۔ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ، اور اس نے تمہارے لیے کان اور آنکھیں اور دل بنائے۔ اللہ تعالیٰ نے تینوں اعضاء کا ان کے فضل اور شرف کی بنا پر خاص طور پر ذکر کیا۔ نیز اس خصوصیت کی وجہ یہ بھی ہے کہ تینوں اعضاء ہر علم کی کلید ہیں۔ صرف یہی 3 دروازے ہیں جن کے ذریعے سے علم انسان تک پہنچتا ہے، ورنہ تمام اعضاء اور تمام ظاہری اور باطنی قوت اللہ تعالیٰ ہی نے عطا کی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی نشو و نما دیتا رہتا ہے حتیٰ کہ وہ اس حالت کو پہنچ جاتے ہیں جو انسان کے لائق ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے عطا کیا جو ان جوارے کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت میں استعمال کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے۔ بس جو کوئی ان جوارے کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے علاوہ کہیں اور استعمال کرتا ہے تو یہ جوارے اس کے خلاف حجت ہوں گے، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کا بدترین رویے سے مقابلہ کرتا ہے۔ رب العزت نے فرمایا، تو کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ ان کے لیے ایسے دل ہوں جن سے وہ سمجھتے ہوں، یا ایسے کان ہوں جن سے وہ سنتے ہوں؟ بس یقیناً آنکھیں اندھی نہیں ہوتی لیکن وہ دل اندھے ہوتے ہیں جو سینوں میں ہیں۔ سورۃ الحج آیا 46۔ لعلکم تشکرون، تاکہ تم شکر ادا کرو۔ اللہ تعالیٰ نے آنکھیں، کان اور دل پردہ غیب میں چھپے ہوئے حقائق کے لیے کھڑکیاں بنا دی ہیں تاکہ انسان چھپے ہوئے حقائق کا پتہ پالے تو اس کا دل اللہ کی نعمتوں کا احساس کرے اور احسان مندی کے جذبے سے دل جھک جائے، وہ رب کا شکر گزار بن جائے۔ رب العزت نے فرمایا، کہہ دو اللہ تعالیٰ ہی وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا اور تمہارے لیے کان، آنکھیں اور دل بنائے، تم بہت کم شکر کرتے ہو۔ سورۃ الملک آیا 23۔ اللہ تعالیٰ نے آنکھیں، کان اور دل اسی لیے دیے ہیں کہ انسان ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ کا تمام شکر ادا کرتا رہے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، جس نے میرے کسی ولی سے دشمنی کی اسے میری طرف سے اعلان جنگ ہے، اور میرا بندہ جن باتوں سے میرا قرب حاصل کرتا ہے، اور کوئی عبادت مجھ کو اس سے زیادہ پسند نہیں جو میں نے اس پر فرض کی ہے، یعنی فرائض مجھ کو بہت پسند ہیں، جیسے نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ، اور میرا بندہ فرض ادا کرنے کے بعد نفل عبادتیں کر کے مجھ سے زیادہ قریب ہوتا ہے، میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں۔ پھر جب میں اس سے محبت کرنے لگ جاتا ہوں تو میں اس کا کان بن جاتا ہوں
जिस से वो सुनता है, उसकी आँख बन जाता हूँ जिस से वो देखता है, उसका हाथ बन जाता हूँ जिससे वो पकड़ता है, उसका पाँव बन जाता हूँ जिससे वो चलता है, और अगर मुझसे मांगता है तो मैं उसे देता हूँ। अगर वो किसी दुश्मन या शैतान से मेरी पनाह का तालिब होता है तो मैं उसे महफूज रखता हूँ, और मैं जो काम करना चाहता हूँ उसमें मुझे इतना तरद्दुद नहीं होता जितना कि मुझे अपने मोमिन बंदे की जान निकालने में होता है। वो तो मौत की वजह से तकलीफ जिस्मानी के पसंद नहीं करता कि तो मौत को बवजह तकलीफ़ जिस्मानी के पसंद नहीं करता, और मुझको भी उसे तकलीफ़ देना बुरा लगता है। सूरत अल-अनाम आया 46 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, आप कह दो क्या तुमने देखा कि अगर अल्लाह ताला तुम्हारी समात और तुम्हारी बीनाई ले ले और तुम्हारे दिलों पर मुहर लगा दे तो अल्लाह ताला के सिवा कौन माबूद है जो तुम्हें ये नेमतें दिला दे। आप देखिए हम किस तरह आयत को फेर फेर कर लाते हैं, फिर भी वो मुंह मोड़ लेते हैं। इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह सबा में फरमाते हैं, और मेरे बंदों में से बहुत थोड़े शुक्रगुजार हैं। गैब के तज़किरे के साथ माँ के पेट का जिक्र करने में क्या हिकमत है। माँ का पेट भी गैब है, अगरचे वो इंसान के बिल्कुल करीब होता है, लेकिन इसमें बच्चे की तशकील कैसे होती है, ज़िंदगी कहाँ से आती है, उसका इंसान को अपने महदूद इल्म की वजह से पता नहीं चलता। अलम यरौ इला तैरी मुसख्खरातिन फी जव्विस समाई मा युमसिकुहुन्ना इल्लल्लाह इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिकौमी युमिनून। क्या उन्होंने परिंदों को नहीं देखा कि आसमान की फ़िज़ा में मुसख्खर हैं, उन्हें अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं थामता, बिलाशुबा इसमें यकीनन निशानियाँ उनके लिए जो ईमान रखते हैं। सूरत अन-नहल आया 79। अलम यरौ इला तैरी मुसख्खरातिन फी जव्विस समाई, क्या उन्होंने परिंदों को नहीं देखा कि आसमान की फ़िज़ा में मुसख्खर हैं। परिंदों को अल्लाह ताला ने ऐसी हैयत में पैदा किया है जो उनकी फ़िज़ा में उड़ने के लिए दुरुस्त है, फिर उनके लिए हवा को मुसख्खर किया, फिर उनको उड़ने की कुव्वत और वो सब कुछ अता किया जिसकी वजह से उड़ने पर कुदरत पाते हैं। मा युमसिकुहुन्ना इल्लल्लाह, उन्हें अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं थामता। फ़िज़ा में परिंदों को अल्लाह ताला ही अपनी कुदरत से रोके हुए है। रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, और क्या उन्होंने अपने ऊपर परिंदों को नहीं देखा, इस हाल में कि वो पर फैलाए हुए होते हैं और कभी समेट लेते हैं। रहमान के सिवा उन्हें कोई नहीं थामता, बिलाशुबा वो हर चीज़ को खूब देखने वाला है। सूरत मुल्क आया 19। इन्ना फी ज़ालिका लआया, बिलाशुबा इसमें यकीनन निशानियाँ हैं। ज़ालिकल आयात, बिलाशुबा इसमें यकीनन निशानियाँ हैं। परिंदों का फ़िज़ा में उड़ना अल्लाह ताला की मनसूबा बंदी की वजह से मुमकिन हुआ। परिंदे के जिस्म की बनावट से ही हमारी हवाई जहाज़ को हमने नकल किया। इससे पता चलता है उड़ने के लिए जो जिस्म दरकार था वही रब ने उन्हें अता किया। परिंदे की परवाज़ के लिए हवा उसी तरह से अता की गई जैसे कश्ती के चलने के लिए समंदर का पानी। परिंदों के उड़ने के लिए हवा का मुसलसल ज़मीन में कायम रहना मुमकिन बनाया गया, इसलिए ज़मीन के अंदर कशिश रखी गई। उसके बगैर परिंदों का फ़िज़ा में उड़ना मुमकिन ना था। लिकौमी युमिनून, उनके लिए जो ईमान रखते हैं। अहले ईमान ही अल्लाह ताला की आयत से फ़ायदा उठाते हैं, वो उनमें गौर व फिक्र करते हैं, और काफिर अल्लाह ताला की आयत को गफलत की नज़र से देखते हैं। परिंदों के उड़ने में दरअसल अल्लाह ताला का कायनात में अमल नज़र आता है। मोमिन इनकी तख्लीक में पैदा करने वाले रब को पा लेता है। परिंदों के उड़ने से ये यकीन मिलता है कि परिंदों को उड़ाने वाला रब मौजूद है। कुरान मजीद ऐसे तमाम मकामात पर इन मुहक्किकीन फाज़िलीन का कोई भी हिस्सा नहीं बताता जो हैवानात पर किताबें लिखते हैं, तयूरो तैरान पर अमली तहकीकात करते रहते हैं, और परिंदों की साख तरकीब आदात के माहिर फ़न समझे जाते हैं। इन मखलूक़ात को अल्लाह ताला की निशानियाँ समझने की सादत तो सिर्फ अहले ईमान के हिस्से में आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم اللہ تعالیٰ پر ایسا توکل کرتے جیسا کرنے کا حق ہے تو تم کو بھی اسی طرح رزق دیا جاتا جس طرح پرندوں کو دیا جاتا ہے. وہ صبح خالی پیٹ جاتے ہیں اور شام کو پیٹ بھر کر واپس آتے ہیں. واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا وجعل لکم من جلود الانعام بیوتا تستخفونها یوم ذانکم ویوم اقامتکم ومن اصوافها واوبارها واشعارها اساسا ومتاعا الی حین. اور اللہ تعالیٰ نے تمہارے گھروں کو تمہارے لیے رہنے کی جگہ بنا دیا اور اس نے چوپایوں کی کھالوں سے تمہارے لیے ایسے گھر بنائے جنہیں تم اپنے سفر کے دن اور اپنے قیام کے دن ہلکا پاتے ہو، اور ان کی اون سے اور ان کے پشم سے اور ان کے بالوں سے گھر کا سامان اور ایک وقت تک فائدے کی چیزیں بنائیں. سورۃ النحل آیا 80. واللہ جعل لکم من بیوتکم سکنا. اللہ تعالیٰ نے تمہارے گھروں کو تمہارے لیے رہنے کی جگہ بنا دیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں پر اپنی نعمتیں مکمل کر دی ہیں، ان کو گھر دیے جس میں وہ زندگی بسر کرتے ہیں اور ہر طرح کے فائدے حاصل کرتے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے گھر اور بڑے بڑے محل بنائے جو تمہیں گرمی اور سردی سے بچاتے ہیں، تمہیں تمہاری اولاد اور تمہارے مال و متاع کا ٹھکانہ مہیا کرتے ہیں. تم ان گھروں میں اپنے مختلف اقسام کے فوائد اور مسالے کے لیے کمرے اور بالا خانے بناتے ہو. ان گھروں میں تمہارے مال و متاع اور تمہاری عزت اور ناموس کی حفاظت ہے اور اس قسم کے دیگر فوائد جن کا روز مشاہدہ ہوتا ہے. گھر بنانے کا اصل مقصد قلب اور ذہن کا سکون ہے. اس میں حق تعالیٰ نے انسان کے بیت یعنی گھر کو سکن فرما کر بنانے کا فلسفہ اور حکمت واضح فرما دی. اس کا اصل مقصد جسم اور قلب کا سکون ہے. عادتاً انسان کا کسب اور عمل گھر سے باہر ہوتا ہے جو اس کی حرکت سے وجود میں آتا ہے. اس کے گھر کا اصلی منشا یہ ہے جب حرکت اور عمل سے تھک جائے تو اس میں جا کر آرام کرے اور سکون حاصل کرے. اگرچہ بعض اوقات انسان اپنے گھر میں بھی حرکت اور عمل میں مشغول رہتا ہے مگر یہ عادتاً کم ہے. اس کے علاوہ سکون اصل میں قلب اور دماغ کا سکون ہے جو انسان کو اپنے گھر میں ہی حاصل ہوتا ہے. اسے یہ بھی معلوم ہو گیا کہ انسان کے مکان کی سب سے بڑی صفت یہ ہے کہ اس میں سکون ملے. قرآن کریم ہر چیز کی روح اور اصل بیان کرتا ہے. انسان کے گھر کا اصل مقصد اور سب سے بڑی غرض و غایت سکون کو قرار دیا ہے. اسی طرح زواجی زندگی کا اصل مقصد بھی سکون قرار دیا. جس سے زواجی زندگی سے یہ مقصد حاصل نہ ہو تو اس کے اصلی فائدے سے محروم ہے. آج کی دنیا میں ان چیزوں میں رسمی اور غیر رسمی تکلفات اور ظاہری زیب و زینت کے سارے سامان جمع کر دیے مگر سکون قلب اور جسم سے قطعاً محروم کر ڈالا. وَجَعَلَ لَكُم مِّن جُلُودِ الْأَنْعَامِ. اور اس نے چوپایوں کی کھالوں سے تمہارے لیے بنائے. کیا بنائے؟ یعنی یا تو جانوروں کی کھال سے یا ان کے اوپر اگنے والے بالوں یا اون سے تمہارے لیے بنائے. بیوتن تستخفونہا. کیا بنائے؟ ایسے گھر جنہیں تم ہلکا پاتے ہو، ایسے گھر جن کا بوجھ سفر میں تمہارے لیے آسان ہو جاتا ہے. یوم ذانکم و یوم اقامتکم. اپنے سفر کے دن اور اپنے قیام کے دن، یعنی وہ سفر میں تمہارے ساتھ ہوتے ہیں. یہاں گھر بنانا تمہارا مقصد نہیں ہوتا اور اپنے مقام پر یہ خیمے تمہیں موسم کے سرد و گرم اور بارش سے بچاتے ہیں اور تمہارے سامان کو بھی بارش سے بچاتے ہیں. وَمِنْ أَصْوَافِهَا. اور ان کی اون سے اور ان جانوروں کی اون سے یعنی بھیڑوں اور اونٹوں کی اون سے. وَأَوْبَارِهَا وَأَشْعَارِهَا. اور ان کے پشم سے اور ان کے بالوں سے یعنی بکریوں اور دوسرے جانوروں کے بالوں سے. اساسا. گھر کا سامان. اساسا کا لفظ برتنوں، خرچیوں، لباس اور اوپر اوڑھنے والے کپڑوں وغیرہ سب کو شامل ہے. یعنی جانوروں کی کھالوں، بالوں اور اون سے تم کپڑے اور گھریلو سامان تیار کرتے ہو. ومتان الہی. اور اس کا ایک وقت فائدے کی چیزیں بنائیں اور ایک وقت تک فائدے کی چیزیں بنائیں. متاع سے مراد فرش،
कालीन और दूसरा सामान है, लेकिन इसमें वो सारी चीज़ें शामिल हैं जो तमत्तु की तारीफ में आती हैं, यानी खुशी देने वाली। इस लिहाज से अल्लाह ताला ने जानवरों का तज़किरा भी सुकून और इत्मीनान दिलाने वालों के लिहाज से किया, यानी इन चीज़ों को दुनिया में इस्तेमाल करके इनसे कालीन तैयार करते हैं। ये वो चीज़ें हैं जिनकी सनत और हरफत से इंसान अल्लाह ताला के हुक्म से फ़ायदा उठाते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें भी हमारे जो घर हैं हमें सुकून फराहम करें, जिस्मानी और ज़हनी सुकून अता फ़रमाएँ। मेंटली तौर पर हम सुकून में रहें, हर वक्त उसको सजाने संवारने में ना लगे रहें, हर वक्त किसी फ़िक्र में ना लगे रहें, और अपने अज़वाज में, अपने घर में, अपनी फैमिली में अपने जिस्म और जहन का सुकून, दिल का सुकून ढूंढें। जो ये कब होगा? जब हम अपनी ज़िंदगियाँ कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारेंगे। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ है कि हम अपनी ज़िंदगियाँ कुरान और सुन्नत के मुताबिक गुजारने के काबिल हो जाएं और उस पर इस्तिकामत हासिल करें। आमीन या रब्बिल आलमीन।